السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ویلکم ٹو زخرف القرآن چینل۔ ہم اپنا اگلا سبق سٹارٹ کرتے ہیں پارہ نمبر 4 سورۃ النساء آیت نمبر 15 سے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ واللاتی، اور وہ عورتیں جو یأتینا، ارتکاب کریں، الفاحشۃ، بے حیائی کا، من نسائکم، تمہاری عورتوں میں سے، فاستشہدوا، تو تم گواہ ٹھہرا لو، علیہن، ان پر، اربعۃ، 4 مرد، منکم، تم میں سے، فإن، پھر اگر، شہدوا، وہ گواہی دیں، فامسکوہن، تو بند رکھو انہیں، فی البیوت، گھروں میں، حتی، یہاں تک کہ، یتوفاہن الموت، ختم کر دے انہیں موت، او، یا، یجعل اللہ، بنا دے اللہ، لہن، ان کے لیے، سبیلاً، کوئی راستہ، واللذانی، اور وہ 2 مرد جو، یأتیانہا، کریں یہی، یعنی بے حیائی کا کام، منکم، تم میں سے، فآذوہما، تو ایذا دو انہیں، تکلیف دو انہیں، فإن، پھر اگر، تابا، وہ دونوں توبہ کر لیں، وأصلحا، اور دونوں اصلاح کر لیں، فعارضوا، تو تم درگزر کرو، عنہما، ان دونوں سے، ان اللہ، بے شک اللہ، کان ہے، تواباً، بہت توبہ قبول کرنے والا، رحیما، رحم کرنے والا۔ انما، بے شک، التوبۃ، توبہ کا قبول کرنا، علی اللہ، اللہ کے ذمہ، للذین، انہی لوگوں کے لیے ہے جو، یعملون، کرتے ہیں، السوء، برا کام، بجہالۃ، جہالت سے، ثم، پھر، یتوبون، وہ توبہ کر لیتے ہیں، من قریب، جلدی ہی، فاولئک، تو یہی لوگ ہیں، یتوب اللہ، متوجہ ہوتا ہے اللہ، علیہم، ان پر، وکان اللہ، اور ہے اللہ، علیماً، بہت جاننے والا، حکیماً، خوب حکمت والا۔ ولیست، اور نہیں، التوبۃ، توبہ قبول ہوتی، للذین، ان لوگوں کی جو، یعملون، کرتے رہتے ہیں، السیئات، برے، حتی، یہاں تک کہ، اذا حضر، جب آتی ہے، احدہم الموت، ان میں سے ایک کو موت، قالا، تو وہ کہتے ہیں، انی، بے شک میں، تبت الآن، تو توبہ کی اب، وللذین، اور نہ ان لوگوں کی توبہ قبول ہوتی ہے جو، یموتون، مرتے ہیں، اس حال میں کہ،
हम कुफ्फारुन, वो काफर ही होते हैं। उलाइका, ये लोग। आततना, हमने तैयार किया है। लहुम, इनके लिए। अज़ाबन अलीमा, अज़ाब बहुत दर्दनाक। या अय्युहल्लज़ीना, ए वो लोगो जो आमनु, ईमान लाए हो। ला यहिल्लु लकुम, नहीं है हलाल तुम्हारे लिए। अन, ये कि तारिसुन निसा, तुम वारिस हो जो औरतों के। करहन, जबरदस्ती। वला ताज़ुलूहुन्ना, और ना तुम रोको इन्हें। लितज़हबू, ताकि तुम ले लो। बिबाज़ी, बाज़ हिस्सा। माँ, इस हक मेहर का जो। आतैतुमूहुन, तुमने दिया इन्हें। इल्ला, मगर। ऐ यअतीना, कि वो करें। बिफ़ाहिशतिम मुबय्यिना, बेहयाई खुली। वआशिरूहुन्ना, और तुम गुज़र बसर करो इनके साथ। बिलमारूफ, खुश असलूबी से। फ़इन, फिर अगर। करिहतुमूहुन्ना, तुम नापसंद करो इनको। फ़अस्वा, तो शाहिद अन के तकरहू, तुम नापसंद करो। शैअन, किसी चीज़ को। वयजअलुल्लाहु, और कर दे अल्लाह। फीही, इसमें। खैरन, भलाई। कसीरन, बहुत। व इन, और अगर। तुम चाहो। इस्तिब्दाला, बदलना। ज़ौजिन, एक बीवी का। मकान ज़ौजिन, एक बीवी की जगह। व आतैतुम, जबकि तुमने दिया हो। इहदाहुन्ना, इनमें से एक को। किंतौरन, बहुत सा सामान। फला तअखुज़ू, तो ना तुम वापिस लो। मिन्हु, इसमें से। शैयन, कुछ भी। क्या। तअखुज़ूनहु, तुम लोगे इसे। बुहतानन, बुहतान बांधकर। व इस्मम मुबीना, और सरी गुनाह है। व कैफा, और कैसे। तअखुज़ूनहु, तुम लोगे इसे। व, जबकि। कद तहकीक। अफ़ज़ा, मिलाप कर चुका है। बाज़ुकुम, एक तुम्हारा। इला बाज़िन, दूसरे से। व, और। अखज़ना, तुम औरतों ने लिया है। मिनकुम, तुमसे। मीसाकन, अहद। गलीज़ा, पुख्ता। वला तांकिहू, और ना तुम निकाह करो। माँ, जिनसे। नकाहा, निकाह किया। आबाउकुम, तुम्हारे बापों ने। मिनन्निसाई, औरतों में से। इल्ला, मगर। माँ, जो। कद सलफ, तहकीक पहले गुजर चुका। इन्नहु, बेशक ये। काना, है। फाहिशतन, बेहयाई का काम। व मक़तन, और नाराज़गी की बात। वसाआ, और बुरा है। सबीला, तरीका। हुर्रिमत, हराम की गई हैं। अलैकुम, तुम पर। उम्महातुकुम, तुम्हारी माएँ। व बनातुकुम, और तुम्हारी बेटियाँ। व अख़वातुकुम, और तुम्हारी बहनें। व अम्मातुकुम, और तुम्हारी फूफियाँ। व ख़ालातुकुम, और तुम्हारी खालाएँ।
व बनातुल अखी और भाइयों की बेटियां यानी कि भतीजियां, व बनातुल उख्ती और बहनों की बेटियां यानी कि भांजियां, व उम्महातुकुम और तुम्हारी माएँ, अल्लाती वो जिन्होंने अर्ज़अनकुम दूध पिलाया तुम्हें, व अख़वातुकुम और तुम्हारी बहनें, मिनर रज़ाअती रज़ाई यानी दूध शरीक, व उम्महातु और माएँ निसाइकुम तुम्हारी बीवियों की यानी कि तुम्हारी सासें, व रिबाइबुकुम और तुम्हारी सौतेली बेटियां, अल्लाती वो जो फी हुजूरिकुम परवरिश पाई तुम्हारी गोदों में, मिन निसाइकुम तुम्हारी इन औरतों के बतन से, अल्लाती वो जो के दखल तुमने सोबत की, बिहिन इनसे, फ़इन पस अगर लम तकूनु नहीं तुमने, दखल सोबत की, बिहिन्ना इनसे, फला जुनाहा तो नहीं कोई गुनाह, अलैकुम तुम पर, वहलाइलु और बीवियां, अबनाइकुम तुम्हारे बेटों की यानी तुम्हारी बहुएं, अल्लज़ीना वो जो, मिन अस्लाबिकुम तुम्हारी पुश्तों से हैं, व अन तजमऊ हराम है तुम पर जमा करना तुम्हारा, बैनल उख्तैनी दो बहनों के दरमियान, इल्ला मगर मा जो, कद सलफ तहकीक पहले गुजर गया, इन्नल्लाह बिलाशुबा अल्लाह, काना है, गफूरन बहुत बख्शने वाला, रहीमन निहायत रहम करने वाला। यहाँ पर हमारा चौथा पारा तर्जमे के लिहाज से मुकम्मल हुआ। अगली वीडियो में हम पारा नंबर 5 शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।